कुर्बान है। आओ मैं हदीस शरीफ सुनाता हूँ, पूरा मजमा तड़प नबी के नाम पर बोल दो सुभान अल्लाह। देखिए इस हदीस, ये हदीस है अल अनवारुल मोहम्मदिया मिनल मवाहिब लदुनिया के जिल्द अव्वल के सफा 171 पर। बोलो कहाँ है? सफा 171 पर। इस हदीस के रावी है हजरत उस्मान बिन आस। अल्लाह अकबर। इस हदीस में हुजूर की आमद का भी जिक्र है और हुजूर के नूर होने का भी। मैंने आयत पढ़ी, अल्लाह कुरान में फरमाता है कद जाअकुम मिनल्लाहि नूरुन व किताबुम मुबीन, तहकीक के तुम्हारे पास अल्लाह की जानिब से एक नूर आ गया है और एक रोशन किताब आ गई है। आओ ये नूर क्या है? तो पूछते हैं हजरत उस्मान बिन आस की माँ जिनका नाम है हजरत फातिमा, बयान फरमाती है अन उस्मान बिन आस अन उम्मीही फातिमा क़ालत लम्मा हज़रत विलादतु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम राइतुल बैता हीना वक़ा क़दिमत लना नूरन व राइतु नुजुमा तदलु हत्ता ज़ननतु अन्नहा सतक़उ अलैहा। हदीस मैंने पढ़ी है, तर्जुमा कर देता हूँ और जब तर्जुमा सुनेंगे तो आप ये महसूस ना करेंगे कि हम के आग नगर में बैठे हैं, महसूस करेंगे कि गुंबद खजरा के साए में बैठे हैं। मैं शेर सुनाता हूँ, पूरा मजमा तड़प पे बोले सुभान अल्लाह तो सुनाता हूँ। शायर कहते हैं यार जब मुझको मदीने की फिजा आती है, सांस लेता हूँ तो जन्नत की हवा आती है, और यारा खुदा करे कि मदीने को जाए हम, खाके दरे रसूल का सुरमा लगाए, खाके दरे रसूल का सुरमा लगाए हम। सुनिए सरकार के प्यारे सहाबी हैं जिनका नाम है उस्मान बिन आस। बोलो क्या नाम है? नाम लोगे तो नस्लें बदल जाएंगी। क्या नाम है? उस्मान बिन आस बड़े जलीलुल कद्र सहाबी हैं। इनकी माँ है हजरत फातिमा। क्या नाम है? हजरत फातिमा। सरकार की बेटी नहीं है क्योंकि अभी तो सरकार आ ही नहीं। हजरत उस्मान बिन आस की माँ हजरत फातिमा ये बयान फरमाती है जिस रात हुजूर दुनिया में तशरीफ ला रहे थे, जिस रात हुजूर का मिलाद हो रहा था, तो उस रात में हुजूर के घर मौजूद थी। कौन कह रही है? हजरत फातिमा कि जिस रात हुजूर तशरीफ ला रहे थे उस रात में हुजूर के घर मौजूद थी। तो हजरत फातिमा फरमाती है कि मैंने क्या देखा कि हुजूर का पूरा घर रोशन बना हुआ है, हुजूर का पूरा घर चमक रहा है, दमक रहा है, महक रहा है इत्र से मुअत्तर है, और आपका पूरा घर रोशन है। और फरमाती है कि बात यहीं पर खत्म नहीं होती है, वरअयतु नुजुमा तदनु, और मैंने क्या देखा कि आसमान के सितारे इतने करीब आ गए कि मुझे डर लगने लगा कि कहीं ऐसा ना हो कि ये सितारे मेरे जिस्म से छू ना जाएं। इतने आसमान के सितारे हजरत आमिना के घर आ गए। अब जरा ठहर जाइए, कुछ नादान कहते हैं हुजूर ऐसे घर पैदा हुए जिस घर में चिराग नहीं जल रहा। क्या कहते हैं? जिस घर में चिराग, कौन कहते हैं? कुछ नादान कहते हैं। समझ गया कि हुजूर ऐसे घर पैदा हुए जिस घर में चिराग नहीं जल रहा था। अगर कोई आपसे कहे तो आप कहना भाई तारीफ तो सही है कि हुजूर ऐसे घर पैदा हुए जिस घर में चिराग नहीं जल रहा था, ये तारीफ यहां तक सही है। लेकिन आप उससे ये पूछिएगा क्या जिस वक्त हुजूर पैदा हुए तो हुजूर का घर रोशन नहीं था? बोलो, हुजूर का घर रोशन नहीं था? थोड़ा हमारे उलामा की हरकत करें कि रोशन था कि नहीं था? है हुजूर का घर मुनव्वर था कि नहीं था? भाई ये बात तो सही है कि जिस वक्त सरकार पैदा हुए तो चिराग नहीं जल रहा था, लेकिन क्या यह भी सही है कि हुजूर पैदा हुए और हुजूर के घर में रोशनी ना हो? हुजूर के घर में रोशनी ना हो। मैं आपसे पूछना चाहता हूँ चिराग कहाँ जलाया जाता है? जहां पर अंधेरा होता है। रोशनी कहां पर की जाती है? जहां पर जुल्मत होती है। उजाला कहां पर किया जाता है? जहां पर तारीकी होती है। लेकिन रब्बे काबा की कसम, जिस रोज मोहम्मद अरबी दुनिया में तशरीफ ला रहे थे तो उस सरकार की बारगाह हजरत आमिना फरमाती है कि मेरा घर रोशन नहीं हुआ था, बल्कि सरकार मक्का की सल्तनत पे पैदा हुए थे। लेकिन फरमाती है कि मैंने मक्का से मुल्क शाम के सारे महल्लात को देख लिया है। मक्का से मुल्क शाम के सारे महल्लात को देख लिया है। अब मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, तो क्या चिराग की जरूरत थी? बोलो, क्या चिराग की जरूरत थी? क्या कुमकुमों की जरूरत थी? कुमकुमे तो हमने लगाए हैं। बोलो, कुमकुमे हमने लगाए हैं। लेकिन अल्लाह अकबर, जब हुजूर आ रहे थे, जब हुजूर आ रहे थे तो आसमान के कुमकुमे हुजूर के नूर से इस्तिफादा लेने के लिए आ रहे थे। आसमान के सारे सितारे
हुजूर के घर उतर आए। आला हजरत ने तभी तो फरमाया, सुबह तैबा में हुई बढ़ता है पारा नूर का, सदका लेने नूर का, आया है तारा नूर का, और 12वीं के चांद का मुजरा है सिजदा नूर का, 12 बुर्जों से झुका एक एक सितारा नूर का, और नारियों का दौर था, दिल जल रहा था नूर का, तुमको देखा हो गया ठंडा कलेजा नूर का, तुमको देखा हो गया ठंडा कलेजा नूर का। अल्लाह फरमाता कद जाअकुम मिनल्लाहि नूरुन व किताबुम मुबीन, तहकीक के तुम्हारे पास अल्लाह की जानिब से एक नूर आया और एक रोशन किताब। हजरत, एक दिन मैं सोच रहा था, देखिए एक बात सुनिए, आज हमारे घर बच्चा होता है तो हम अकीका करते, नहीं करते भाई? अकीका करते कि नहीं करते? घर में बच्चा हुआ तो अकीका, तो अकीका में हमारे यहाँ तो होता है, यहाँ का दस्तूर मालूम नहीं, बच्चा हो तो हुजूर का मिलाद होता है, नहीं होता? बच्चा हो तो हुजूर का मिलाद, बच्चा हुआ तो हुजूर का, और अगर किसी का इंतकाल हो जाए तो भी हुजूर का मिलाद, शादी हो तो हुजूर का, शादी हो तो हुजूर का मिलाद है, 10वां हो तो हुजूर का मिलाद, 20वां हो तो हुजूर का मिलाद, 40वां हो तो हुजूर का मिलाद, बरसी हो तो हुजूर का मिलाद, खुशी हो तो हुजूर का मिलाद, और गम हो तो हुजूर का मिलाद, 12 तारीख आए तो हुजूर का मिलाद, 11 तारीख आए तो हुजूर का मिलाद। फिर एक दिन मैं सोच रहा था, या अल्लाह, सुन्नी सब भूल गया लेकिन मिलाद मुस्तफा को क्यों नहीं भूला? सब भूल गया लेकिन मिलाद मुस्तफा को क्यों नहीं भूला? तो जवाब दिया एक सुन्नी सही अकीदा मुसलमान ने, हजरत, जिस रात हुजूर तशरीफ ला रहे थे, जिस रात हुजूर तशरीफ ला रहे थे, अल्लाह अकबर कबीरा, उस रात सरकार की जबान पर ये जुमले जारी थे, क्या? अल्लाहुम्मा रब्बी हबली उम्मती, मौला मेरी उम्मत को मेरे हवाले फरमा दे, क्या मेरी उम्मत को मेरे हवाले फरमा दे, मेरी उम्मत को मेरे हवाले फरमा दे। तो सुन्नी ने कहा, अरे मुस्तफा पैदा हो तो उम्मती को याद करे, क्या उम्मती का हक नहीं बनता कि नबी का महीना है, नबी की सुन्नत को नबी की सुन्नत को जिंदा न कर लिया जाए? आला हजरत सरकार तभी तो फरमाते हैं, जो ना भूला हम गरीबों को रसा, याद उसकी अपनी आदत कीजिए, और खाक हो जाए अदूर जलकर मगर हम तो रसा, तब में जब तक तब है जिक्र उनका सुनाते जाएंगे, और पेश हक मुस्ता शफात का सुनाते जाएंगे, आप रोते जाएंगे हमको हंसाते जाएंगे, सुभान अल्लाह, आप रोते जाएंगे हमको हंसाते जाएंगे। और बाकी हकीकत है, कयामत का दिन होगा, बोलो कयामत का। अच्छा, कयामत आएगी कि नहीं आएगी? है? मरोगे कि नहीं मरोगे? कब मरना है मालूम नहीं, ये तो मालूम नहीं। लेकिन आज मैंने एक क्लिप सुनी, मारेरा शरीफ के बहुत बड़े आलिम सैयद अमीन मियां साहिब की बिला, उनकी उम्र 75 साल हो गई। कितने साल? कौन है? सैयद अमीन मियां साहिब की बिला। इनके अब्बा हुजूर, सैयद अमीन मियां के अब्बा हुजूर सैयदी सरकार आला हजरत के पीर और मुर्शिद हैं, उन्हीं आला हजरत ने खिलाफत दी। तो आज वो तकरीर कर रहे थे मुरादाबाद में, वो तकरीर करते हुए उन्होंने बड़ी अच्छी बात कही, मुझे भी बड़ी बात पसंद आई। कह रहे थे, या अल्लाह, मेरी 75 साल जिंदगी में मैंने यूनिवर्सिटी बनाई, अल बरकात अलीगढ़ में यूनिवर्सिटी है, बोले 75 साल जिंदगी में मैंने प्रोफेसर रहा, मेरे बच्चे ने, मुझे अल्लाह ने बीवी दी वो भी ने, मुरीद दिए वो भी ने, है मुझे बाप दादा दिए वो भी ने, अल्लाह ने सारी तमन्ना मेरी पूरी कर दी, लेकिन एक तमन्ना मेरी है। उन्होंने कहा मेरी एक तमन्ना है। मैंने सोचा आखिर सुन के तो देखो हजरत की तमन्ना क्या है। तो उन्होंने कहा मेरी तमन्ना यह है कि जिस तरीके से कारी रदिउल्लाह चतुर्वेदी का इंतकाल तकरीर करते करते हो गया और आला हजरत का ये शेर पढ़ते पढ़ता हो गया, हे रज़ाए अहमदे नूरी का फैज़े नूर है, हो गई मेरी गजल बढ़कर कसीदा नूर का। तो सैयद अमीर बोले, इलाही अगर मेरी ये तमन्ना पूरी हो जाए कि मैं तकरीर करता हूँ और हजरत मलकुल मौत आ जाए और मेरी रूह निकल जाए, तो ये मेरे लिए फख्र की बात होगी, इसलिए कि मैं डंके के साथ कह सकता हूँ कि दीन मतीन की खिदमत करने के सदके में मुझसे मेरा अल्लाह भी राजी हो गया है और मुझसे रसूलुल्लाह भी राजी हो गए। ये हमारी तमन्ना है। अगर इस महफिल में मौत आ जाए तो ये किस्मत की मिराज हो जाएगी। अल्लाह फरमाता क़द जाअकुम मिनल्लाहि नूरुन व किताबुम मुबीन, तहकीक के तुम्हारे पास अल्लाह की जानिब से एक नूर आ गया है और एक रोशन किताब आ गई, एक रोशन
ایک روشن کتاب آ گئی. نور سے مراد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ہے اور کتاب سے مراد کیا ہے؟ قرآن مجید ہے. آؤ یہ نور کیا ہے؟ یہ نور کیا ہے؟ اعلیٰ حضرت کی ایک روایت یاد آ رہی ہے، میں سناتا ہوں، ذرا طرف پر بول دو سبحان اللہ. سبحان اللہ. اعلیٰ حضرت کیا فرماتے ہیں؟ ماہ مدینہ اپنی تجلی عطا کرے. وہ جو ہے ماہ مدینہ اپنی تجلی عطا کرے، یہ ڈھلتی چاندنی تو پہر دو پہر کی ہے. یہ ڈھلتی چاندنی تو پہر دو پہر کی ہے. میں اعلیٰ حضرت سرکار کا عقیدہ سناؤں گا، سرکار جابر کا عقیدہ سناؤں گا، حضرت جبریل کا عقیدہ سناؤں گا، حضرت انس کا عقیدہ سناؤں گا، اپنی تقریر کو مکمل کر دوں گا. گھبرانا مت کہ عقیدہ ایک گھنٹے میں پورا ہوگا. بہت جلدی اپنی تقریر کو سماعت فرما رہا ہوں. اپنی سماعت کو میری طرف کیجیے، پورا مجمع طرف پر نبی کے نام پر بول دو سبحان اللہ. سبحان اللہ. اچھا بات سمجھ آ رہی ہے؟ سنا جائے تقریر ختم کر دی جائے. اجازت ہے بھائی؟ سب کی اجازت ہے تو سنو نا. اعلیٰ حضرت نے کیا فرمایا؟ ماہ مدینہ اپنی تجلی عطا کرے، یہ ڈھلتی چاندنی تو پہر دو پہر کی ہے. فرماتے ہیں کہ اعلیٰ حضرت ایک آسمان کا چاند ہے اور ایک مدینے کا چاند ہے. کیا فرمایا؟ ایک آسمان کا چاند ہے اور ایک مدینے کا، نہیں بولیں گے، ایک مدینے کا چاند ہے اور ایک آسمان کا چاند ہے ایک مدینے کا چاند ہے. اب چاند کا کام کیا ہے؟ بولو چاند کا کام کیا ہے؟ روشنی. روشنی دینا. اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں آسمان کا چاند بھی روشنی بکھیرتا ہے اور مدینے والا چاند بھی اپنے نور کی خیرات بانٹتا ہے. سبحان اللہ. آسمان کا چاند بھی روشنی دیتا ہے اور مدینے والا چاند بھی اپنے نور کی خیرات بانٹتا ہے. لیکن اگلا جملہ سنو. اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں کہ جو آسمان کا چاند ہوتا ہے وہ پہر اور دوپہر آنے میں سمٹنے لگتا ہے. سمٹتا کہ نہیں سمٹتا ہے؟ لیکن میرے امام نے فرمایا واہ رے، مدینے کے چاند کا کمال یہ ہے کہ مدینے کا چاند کہ اگر نور کی ایک جھلک کسی کو مل جائے، امام اہل سنت فرماتے ہیں اس کی دنیا بھی روشن ہو جاتی ہے اور اس کی آخرت بھی روشن ہو جاتی ہے. آپ بھی بولو سبحان اللہ. کیا فرمایا؟ اس کی دنیا بھی روشن ہو جاتی ہے اور اس کی آخرت بھی، بولو اس کی آخرت بھی. اس موقع پر مفتی احمد یار خان نعیمی فرماتے ہیں کہ آسمان کا چاند تو رات میں چمکتا ہے. آسمان کا چاند، بولو چاند کا کب چمکتا ہے؟ رات. آسمان کا چاند کب چمکتا ہے؟ نہیں بولیں گے آسمان کا چاند کب چمکتا ہے؟ رات پہ. لیکن مفتی احمد یار خان نعیمی بولے مدینے والا چاند آسمان کے چاند سے اس لیے خوبصورت ہے کہ آسمان کا چاند تو رات میں چمکتا ہے لیکن مدینے والا چاند رات میں بھی چمکتا ہے اور دن میں بھی چمکتا ہے. اور فرماتے ہیں دوسری وجہ یہ ہے کہ جو آسمان کا چاند ہوتا ہے وہ مہینے میں 3 دن چمکتا ہے پوری آب و تاب کے ساتھ. کتنے دن؟ کون سا چاند؟ آسمان کا چاند کتنے دن چمکتا ہے؟ 3 دن. 3 دن آب و تاب کے ساتھ پوری اپنی شان کے ساتھ. 13ویں 14ویں 15ویں شب ہے یا 14ویں 15ویں 16ویں شب پوری آب و تاب کے ساتھ 3 دن چمکے گا. لیکن مفتی احمد یار صاحب فرماتے ہیں کہ مدینے والا چاند ساری زندگی چمکتا ہے، ساری زندگی. اور مفتی احمد یار خان یہ فرماتے ہیں کہ آسمان کا چاند جسموں کے ظاہر کو چمکاتا ہے لیکن مدینے والا چاند جسموں کے باطن کو بھی چمکا دیتا ہے. اور فرماتے ہیں کہ آسمان کا چاند عالم اجسام کو منور کرتا ہے لیکن مدینے والا چاند عالم ایمان کو منور فرما دیتا ہے. عالم اجسام کو بھی منور کرتا ہے اور عالم ایمان کو منور کرتا ہے. اور اتنے خوبصورت ہمارے نبی ہیں کہ سرکار کی بیوی حضرت عائشہ فرماتی ہیں ایک روز میری سوئی کھو گئی. سوئی سمجھتے ہیں آپ؟ جس سے کپڑے سیے جاتے ہیں. حضرت عائشہ سرکار کی پیاری شریک حیات فرماتی ہیں شام کا وقت تھا، گھر کے اندر اندھیرا تھا، میں سوئی کو تلاش رہی تھی، پریشان ہو گئی، سوئی نہیں مل پا رہی. کون کہہ رہی ہیں؟ حضرت، بولو حضرت عائشہ صدیقہ طیبہ طاہرہ زاہدہ عابدہ مقدسہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا امہات المومنین. فرماتی ہے کہ میں پریشان ہو گئی، اللہ سوئی کیسے تلاشی جائے، اندھیرا ہے. فرماتی ہے کہ تھوڑی دیر کے بعد میں نے کیا دیکھا کہ اچانک سراپا نور و سرور اللہ کے رسول آ جاتے ہیں. فرماتے قدم مصطفیٰ گھر میں پڑا
میں نے کیا دیکھا کہ میری سوئی میرے بیڈ کے نیچے پڑی ہوئی مجھ کو مل گئی. یہ کمال میرے مصطفیٰ کا ہے. اگر اندھیرے میں چلے جائے تو اجالا ہو جائے, ظلمت میں چلے جائے تو روشنی ہو جائے. یہی ہمارا عقیدہ ہے. ہم دعوے کے ساتھ کہتے ہیں کبھی مسلمان مرتا نہیں ہے, کیونکہ مرتا وہ ہے جس کا ضمیر مر جاتا ہے. ہمارا کہنا یہ ہے مسلمان اپنا نقلی گھر چھوڑ کر اصلی گھر چلا جاتا ہے, کیونکہ ہمارا یقین ہے ہم مر جاتے ہیں لیکن ہمارا ایمان, ہمارا ایمان اونچا ہو جاتا ہے. کیونکہ جب تک آدمی زندہ رہتا ہے وہ دنیا دار کو دیکھتا ہے, لیکن مرنے کے بعد وہ دنیا دار کو نہیں دیکھتا بلکہ وہ آمینہ کے لال کو دیکھتا ہے. تو کیا کہتا ہے, کیسے کہہ دوں کہ میری قبر میں اندھیرا ہوگا, آقا جب سامنے ہوں گے تو سویرا ہوگا. ارے جب سرکار سامنے ہوں گے تو قبر منور ہو جائے گی. تو یہ تو سرکار اعلیٰ حضرت کا عقیدہ. اب سرکار جبریل امین کا عقیدہ سنو. اچھا, سرکار جبریل علیہ السلام کو کسی نے دیکھا ہے؟ ایسا لگ رہا ہے کہ کچھ لوگوں نے دیکھا اور کسی نے نہیں دیکھا. اور ہمارے نبی کے علاوہ کسی نے نہیں دیکھا. میں سے کہہ رہا ہوں ہمارے نبی نے دیکھا. اور کتنی مرتبہ دیکھا ہمارے نبی نے, بولو؟ نہیں, 2 مرتبہ اصلی صورت میں. اصلی صورت میں کتنی مرتبہ؟ 2 مرتبہ. اور ویسے آئے کتنی مرتبہ؟ حضرت جبریل کا عقیدہ سنو, انشاءاللہ آپ کا ایمان تازہ ہو جائے گا. بڑا اچھی آپ کی سماعت ہے, بڑی اچھی رونق ہے, بڑا دل لگ رہا ہے. 2-4 منٹ آگے بڑھ جائیں گے, کوئی پرواہ نہیں, آپ کو آرام سے سنا ہے. ذرا توجہ کے ساتھ سنیے گا. اللہ اکبر کبیرہ. جبریل علیہ السلام آپ نے تو نہیں دیکھا, نہیں دیکھا نا, لیکن میرے نبی نے دیکھا. میرے نبی نے اور اصلی صورت میں دیکھا. کون سی صورت میں؟ اور سرکار کے علاوہ کسی نے نہیں دیکھا. اور کتنی مرتبہ دیکھا؟ 2 مرتبہ. کتنی مرتبہ دیکھا؟ 2 مرتبہ. 2 مرتبہ. اب سنیے, حضرت جبریل فرماتے ہیں میں آدم علیہ السلام کے پاس 12 مرتبہ گیا. کتنی مرتبہ؟ 12 مرتبہ. بول دو کتنی مرتبہ؟ 12 مرتبہ. اور حضرت ادریس کے پاس میں 4 مرتبہ گیا. کتنی مرتبہ؟ 4 مرتبہ. حضرت ابراہیم کے پاس میں 42 مرتبہ گیا. کتنی مرتبہ؟ 42. 40 پہ 2. اور حضرت نوح علیہ السلام کے پاس میں 50 مرتبہ گیا. کتنی مرتبہ؟ 50 مرتبہ. اور فرماتے ہیں حضرت موسیٰ کے پاس میں 400 مرتبہ گیا. کتنی مرتبہ؟ 400 مرتبہ. کیونکہ قوم بنی اسرائیل, اس قوم میں 4000 نبی تشریف لائے تھے. قوم بنی اسرائیل میں کتنے ہزار؟ 4000. لیکن گنتی کی تعداد میں ایمان لائے 4000 نبی قوم بنی اسرائیل میں. آپ قرآن پڑھ کے دیکھیں, میرے استاد سرکار مفتی اعظم کے شاگرد نے مجھ کو پڑھایا. 4000 نبی قوم بنی اسرائیل میں تشریف لائے. آسمان سے کھانا اترتا تھا, منا اور سلوا آسمان سے اترتا تھا, لیکن اتنی ظالم قوم تھی اس کے باوجود بھی ایمان نہیں لے کر آئے. 4000 نبی جس قوم پر آئے ایمان نہیں لے کر آئے. فرماتے ہیں جبریل علیہ السلام اے لوگوں سنو, میں آدم کے پاس 12 مرتبہ گیا, ادریس کے پاس 4 مرتبہ گیا, نوح کے پاس 50 مرتبہ گیا, ابراہیم کے پاس 42 مرتبہ گیا, ادریس کے پاس 4 مرتبہ. اللہ اکبر. اے جبریل تم کسی کے پاس 4 مرتبہ, کسی کے پاس 12 مرتبہ, کسی کے پاس 50 مرتبہ, کسی کے پاس 42 مرتبہ, تو ذرا بتاؤ سب کی ماں اتنی مرتبہ, ذرا ہمیں یہ تو بتا دو کہ ہمارے نبی کے پاس کتنی مرتبہ گئے. تو جبریل فرماتے ہیں اے لوگوں سنو, میں کسی کے پاس 50 مرتبہ, کسی کے پاس 12 مرتبہ, کسی کے پاس 400 مرتبہ, لیکن جب بات آتی ہے آمنہ کے لال کی, جب بات آتی ہے مدینے کے تاجدار کی, جب بات آتی ہے محبوب پروردگار کی, تو حضرت جبریل فرماتے ہیں میں نبی کی بارگاہ میں 1 مرتبہ نہیں, 2 مرتبہ نہیں, 10 مرتبہ نہیں, 50 مرتبہ نہیں, 100 مرتبہ نہیں, 1000 مرتبہ نہیں, 2000 مرتبہ نہیں, 4000 مرتبہ نہیں, 10,000 مرتبہ نہیں, 20,000 مرتبہ نہیں, فرماتے ہیں میں نبی کی بارگاہ میں 24,000 مرتبہ حاضر ہوا. کتنی ہزار مرتبہ؟ سب بولو کتنی 1000 مرتبہ؟ 24,000. یاد رہے گا یا صبح کو بھول جاؤ گے؟ ہاں, جب بریانی آئے گی گرما گرم تو بریانی کے چکر میں تقریر مت بھول جانا. ہمارا مسلمان بھائی کھانے میں آگے ہے, تقریر سننے میں عمل ہونا چاہیے. تقریر کا مقصد کیا ہے؟ عمل. میں تو یہی کہتا ہوں یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتی, اے ایمان والو تم اللہ سے ایسا کرو جیسا اللہ سے ڈرنے کا حق ہے. اور میں آج یہ علماء یہاں موجود ہیں, میں نے پرسوں مسجد میں بھی کہا تھا اور آج میں اعلان اعلان کہتا ہوں, اور میں آج بات بولنے سے ڈرتا نہیں ہوں. آج مجھے نصر اللہ حضرت کی ایک بات سچی لگی. آج مسجد کے اندر نمازیوں کی کمی ہے, اس میں ہماری کمی ہے, اس میں ہماری کمی ہے. آج ہمارا کام کیا ہے؟
कमेटी से मोटे नजराने लिए, लिफाफे लिए, अल्लाह अकबर समी अल्लाह लिमन हमीदा किया, उसके बाद हम अपने हुजरे में दाखिल हो गए। कौम का इज्जत का जरासा निकाल दिया है। याद रखना, पहले हमें अपने आप को सुधारना होगा, पहले हमें खुद में अमल पैदा करना होगा, तब हमें अपनी कौम को सुधारना होगा। ये मेरी कौम के होनहारों, और एक बात मैं आपको बता दूं, आज हमारी कौम ये कमजोरी है कि आज हमारी कौम को समझा हमने पीर का दामन पकड़ लिया, बस वही हमें जन्नत में लेके चले जाए। याद रखना, पीरा मुरीदी अपनी जगह है, ये बात याद रखना। पीरा मुरीदी अपनी जगह है। कोई पीर कयामत के दिन ये नहीं कहेगा मौला ये मेरी मुरीद नमाज नहीं पढ़ी तो तू इसे माफ कर दे, या कहे तो मुझे बता दो है कोई पीर के मौला इसने नमाज ना पढ़ी तो इसे माफ कर दे। आज दिल की नमाज पढ़ने वाले भी बहुत लोग हैं। सालिमों, शर्म नहीं आती है, शरीयत का जरासा निकाल दिया है। कल कयामत के दिन ऐसा लठ पकड़ा जाएगा कि दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। आज हमने